106(2) में 10 साल की सजा तथा जुर्माने के प्रावधान के बारे में वाहन चालकों की चिंता का संज्ञान लिया तथा ऑल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट कांग्रेस के प्रतिनिधियों से आज 2 जनवरी 2024 को विस्तृत चर्चा की। सरकार ये बताना चाहती है कि ये नए कानून एवं प्रावधान अभी लागू नहीं हुए हैं। हम ये भी बताना चाहते हैं कि भारतीय न्याय संहिता की धारा 106(2) को लागू करने से पहले ऑल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट कांग्रेस से विचार विमर्श करने के बाद ही निर्णय लिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम सामीन, 20 जुमादुल उखरा और 3 जनवरी है। उन्वान है 8 अहम खबरें। ये वीडियो आपने सुन ली। ये मुतल्लका वज़ीर का वीडियो बयान है जिसमें बताया गया है कि ट्रक यूनियन की जो हड़ताल चल रही थी और बहुत से ड्राइवर पूरे देश में हड़ताल पर थे, उनमें और ट्रक यूनियन में यानी सरकार में समझौता हो गया है और सरकार ने फ़िलहाल ये कहा है कि अभी ये नया कानून लागू नहीं होगा। नए कानून में जो अहम बात है वो सुनने की है। कानून में ये है कि अगर हादसा करने के बाद ड्राइवर भाग निकला और वो आदमी मर गया जिसके साथ टक्कर हुई है, टक्कर लगी है, उस सूरत में ड्राइवर को 10 साल की सज़ा हो सकती है और 7 लाख जुर्माना हो सकता है। यह वो नुक्ता है जिस पर ड्राइवर हड़ताल पर थे। बहरहाल फ़िलहाल समझौता हो गया है और सरकार ने यह कहा है कि अगर कानून लागू होगा तो पहले यूनियन से मशवरा किया जाएगा। ऐसा समझौता हुआ है। अब देखिए आगे और क्या होता है। उधर मौसम की बात करते हैं। पंजाब, हरियाणा, यूपी और राजस्थान में ठंड के असरात हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 3 दिनों तक ऐसा ही मौसम रहने का इम्कान है। उत्तर प्रदेश के काफ़ी इलाकों में ठंड है, कोहरा पड़ रहा है और लखनऊ और गाज़ियाबाद में ज़्यादा ठंड के असरात हैं और कोहरे के असरात हैं, कहीं कहीं थोड़े असरात हैं। उत्तराखंड में बीजेपी के एमएलए दुर्गेश्वर लाल ने अपनी ही सरकार के खिलाफ धरना दिया है और एक वज़ीर की रहाइश गाह के बाहर एहतजाज दर्ज कराया है। एमएलए ने इल्ज़ाम लगाया कि महकमा जंगलात का अफसर अनदेखी कर रहा है, मनमानी कर रहा है, तरक्की काम में रुकावट बना हुआ है, उसका फ़ौरन तबादला किया जाए। उधर झारखंड के वज़ीर आला हेमंत सोरेन के करीबी ताजिरों के ठिकानों पर ईडी ने छापेमार कार्रवाई कर दी है। ईडी जब कहीं छापा मारती है और छापेमार कार्रवाई करती है तो अब सबकी समझ में आने लगा है कि हो क्या रहा है। दिल्ली में वाक़े इस्राएली सफारत खाने के पास चंद दिन पहले जो बम धमाका हुआ था उसके बारे में अब दिल्ली पुलिस का ये बयान आ गया है कि ये टाइम बम था, टाइम बम ने किसी ने हमला किया था। पुलिस इस मामले में 6 लोगों से पूछताछ कर चुकी है और एक मुश्तबा की तलाश है। उधर खबर आ रही है कि गुजरात में आज 84 पैसे और पंजाब में 51 पैसे पेट्रोल महंगा हो गया है। बीजेपी के साबिक एमएलए संगीत सोम के खिलाफ आज अदालत में सुनवाई होगी। उन पर इल्ज़ाम ये है कि असम्बली चुनाव के दौरान चुनाव अफसर को थप्पड़ मारा था। ये बीजेपी के साबिक एमएलए संगीत सोम मेरठ के इलाका सरधने से चुनाव लड़ा करते हैं। उधर मगरबी उत्तर प्रदेश के ज़िला शामली के कस्बा कैराना के वसीम एडवोकेट का 32 साल की उम्र में इंतकाल हो गया है और अभी चंद महीने पहले ही उनकी शादी हुई थी। बताया जा रहा है कि उनके गुर्दे ख़राब हुए थे। हाफिज़ बिलाल कैरानवी ने हमें ये खबर दी है और इसकी तस्दीक मशहूर एडवोकेट मुस्तफ़ा वकील साहब ने भी कर दी है। तदफीन 10 बजे होगी। सामीन से मरहूम की मग़फ़िरत और पसमानदान के लिए सब्र जमील की दुआ की दरख्वास्त की जाती है। दूसरी तरफ बड़ी खबर ये आ रही है कि नागरिकता संशोधन कानून CAA सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लोकसभा चुनाव 2024 से पहले लागू किया जा सकता है। मरकज़ी सरकार के एक सीनियर अफसर ने सहाफ़ियों को बताया कि CAA कानून 2019 के ज़ाब्तों को लोकसभा चुनाव से काफ़ी पहले नोटिफाई कर लिया जाएगा। अफसर का ये भी कहना है कि जल्द ही सरकार CAA के ज़ाब्ते जारी करने जा रही है। एक मरतबा नियम यानी ज़ाब्ते जारी हो जाएं तो फिर कानून लागू किया जा सकता है जिससे मुस्तहिक लोगों को हिंदुस्तानी शहरियत दी जा सके।
بتا دیں 4 سال سے زیادہ کی دیری کے بعد اب CAA کے جو عام نیم ہیں ان کو کرنا لازمی ہے. ایسا نہ کیا تو قانون پھر تعطل کا شکار ہو سکتا ہے. چرچا کے دوران سینئر افسر نے صحافیوں سے پوچھا کہ اپریل مئی میں پارلیمانی چناؤ ہونے کے امکانات ہیں. کیا ایسی حالت میں CAA کو نوٹیفائی کیا جائے گا؟ اس کے جواب میں افسر نے کہا کہ پارلیمانی چناؤ سے کافی پہلے ایسا کر لیا جائے گا. افسر کے مطابق ضابطے کے ساتھ ساتھ آن لائن پورٹل بھی تیار ہے. پورا معاملہ آن لائن ہوگا. درخواست گزاروں کو وہ سال بتانا ہوگا جب انہوں نے دستاویزوں کے بغیر ہندوستان میں داخل رہتے ہیں، وہ ہندوستان کی سرحد میں آئے تھے. سرکاری افسر نے کہا کہ درخواست گزاروں سے کوئی دستاویزات نہیں مانگے جائیں گے. یہی وہ بات ہے. درخواست جو غیر ملکی لوگ ہیں وہ کسی دیش سے یہاں آ کر رہتے ہیں، ہندوستان میں آ گئے ہیں، سرحد پار کر کے آ گئے ہیں، ان سے بغیر دستاویزات کے ان کو ہندوستانی شہریت دے دی جائے گی. ان کو یہ بتانا ہوگا کہ وہ کس سن میں کس سال میں یہاں آئے تھے. یہ قانون 2019 سے پہلے پاس ہوا تھا. اس قانون کے تحت بنگلہ دیش، پاکستان اور افغانستان سے 31 دسمبر 2014 تک ہندوستان میں آئے متاثرین غیر مسلموں، ہندو، سکھ، جین، بودھ، پارسی اور عیسائیوں کو ہندوستانی شہریت دی جائے گی. بتا دیں کہ دسمبر 2019 میں پارلیمنٹ سے CAA قانون پاس ہو گیا تھا. قانون پاس ہونے اور صدر جمہوریہ کی منظوری ملنے کے بعد دیش کے کچھ حصوں میں بڑے پیمانے پر مخالفت کی گئی تھی. اس دوران وزیر داخلہ امت شاہ کا بیان بھی آ گیا ہے. حال ہی میں 27 دسمبر کو مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا تھا کہ CAA کو کوئی نہیں روک سکتا، یہ دیش کا قانون ہے. انہوں نے مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی پر اس مدعے کو لے کر لوگوں کو گمراہ کرنے کا الزام بھی لگایا تھا. CAA لاگو کرنا BJP کی پابندی ہے. کلکتہ میں پارٹی کی ایک میٹنگ میں خطاب کرتے ہوئے امت شاہ نے کہا تھا کہ CAA کو لاگو کرنا بھاجپا کی پابندی ہے کیوں ہم نے وعدہ کیا ہے. CAA لاگو ہونے کے بعد کام کس طرح ہوگا؟ 9 ریاستوں میں DM کو دی گئی یہ طاقتیں. پچھلے 2 سال میں 9 ریاستوں کے 30 سے زیادہ ضلع مجسٹریٹوں اور داخلہ سیکریٹریوں کو ناگرکتا ادھینیم یعنی CAA 1955 کے تحت افغانستان، بنگلہ دیش اور پاکستان سے آنے والے ہندوؤں، سکھوں، بودھ، جینیوں، پارسیوں اور عیسائیوں کو ہندوستانی شہریت دینے کی شکتیاں، اختیارات دیے گئے ہیں. ان ریاستوں میں دی گئی ہے شہریت. وزارت داخلہ کی 2021 اور 22 کی سالانہ رپورٹ کے مطابق 1 اپریل 2021 سے 31 دسمبر 2021 تک پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان کے ان غیر مسلم اقلیتی سماج کے کل 1414 غیر ملکیوں کو ہندوستانی شہریت دی گئی ہے. جن 9 ریاستوں میں پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان کے غیر مسلم اقلیتوں کو شہریت دی گئی ہے وہ گجرات، راجستھان، چھتیس گڑھ، ہریانہ، پنجاب، مدھیہ پردیش، اتر پردیش، دلی اور مہاراشٹر ہیں. سوال یہ ہے جب آپ موجودہ قانون کے تحت پہلے سے شہریت دیتے آ رہے ہیں تو آپ کو CAA لاگو کرنے کی جلدی کیوں ہو رہی ہے؟ اسے شبہ پیدا ہو رہا ہے اور اس کی سرکار کو اس قدم سے پیچھے ہٹنا چاہیے یا اس کی تحریری وضاحت ہونی چاہیے کہ اس سے کوئی ہندوستانی شہری پریشان نہیں ہوگا. یہ زبانی گائیڈ لائن سے کچھ نہیں ہوا کرتا. اس کے بارے میں تحریری وضاحت ہونی چاہیے اور تحریر جہاں قانون پاس کیا ہے یعنی جن کاغذات میں سرکار نے قانون پاس کیا ہے انہی کاغذات میں لکھا جانا چاہیے کہ CAA سے کسی ہندوستانی شہری کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اگر سرکار ایسا نہیں لکھتی ہے اور زبانی بات کرتی ہے تو سمجھا یہی جائے گا کہ اس سے پریشانی ہو سکتی ہے.